74 साला रंगीला बाबा जेल में बैठ के शादियों का शौकीन जेल में बैठ के ये बात करे, वो ये बात करे कि नवाज शरीफ लाडला है। 7 साल बाद हमें तो इंसाफ का चेहरा अभी नजर आया। क्या इस हाल को पाकिस्तान को पहुंचाने वाले, 7 साल पहले मनसूबा बंदी करने वाले, 7 साल पहले फैसला लेने और देने वाले आज इत्मीनान से लग्जरी जिंदगी गुजार रहे हों और उनके फैसले करवाने और किए जाने पर पाकिस्तान गर्दाब में फंसा हो, पाकिस्तान के लोगों को 2 वक्त की रोटी मुयस्सर ना हो और एक 74 साला रंगीला बाबा जेल में बैठ के शादियों का शौकीन जेल में बैठ के ये बात करे कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, वो बात करे कि जनाब इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे, वो बात करे कि नवाज शरीफ लाडला है और एक नौजवान लीडर बाहर बैठ के जेल से वो ये बात करे कि नवाज शरीफ लाडला है, तो मुझे बड़ा अजीब लग रहा है कि 74 साला वो रंगीला बाबा जब ये बात करता है तो उसके जहन में ये बात रहनी चाहिए कि क्या इंसाफ देने वाले, और जस्टिस नसीम हसन शाह खुद कहे कि इंसाफ देने वाले दबाव में आकर गलत नाइंसाफी पे मबनी फैसले देते हैं, तो फिर दबाव में आकर 75 सालों में लोग फैसले इंसाफ पर मबनी ना दें, बेइंसाफी करें, तो मुल्क किस तरह तरक्की कर सकेगा, मुल्क किस तरह चल सकेगा। तो फिर क्या ये कहना दुरुस्त नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर ताकतवरों ने और इंसाफ देने वालों ने मिलकर पाकिस्तान की जो आज हालत है, इस हाल को उन्होंने पहुंचाया और निस्फ सदी गुजरने के बाद जुल्फकार अली भुट्टो का केस सुना जा रहा है ये कि जुल्फकार अली भुट्टो को अदालती कत्ल किसकी मनसूबा बंदी से, किसकी मनसूबा साजी से, किसकी ख्वाहिश पे, किसके इंतकाम को ठंडा करने के लिए उसको अदालती कत्ल का जो फैसला सुनाया गया था, आज नवाज शरीफ 7 साल बाद अगर सिर्फ उसे बरी किया जाए तो साकिब निसार, खोसा साहब, बंदयाल साहब, फैज साहब, बाजवा साहब, ये सारे साहब जो हैं ये इत्मीनान से अपने घरों में तशरीफ फरमा रहें और हम 2 वक्त की रोटी को तरसते रहें उनके किए हुए करवाए हुए फैसलों की वजह से, तो फिर कौम ये सवाल करने में हक बजानब है कि हमारा क्या कसूर है। फिर कौम ये पूछने में हक बजानब है उन लोगों से जो कहते हैं नवाज शरीफ बार बार कहते हैं मुझे क्यों निकाला। ये 74 साला बाबा भी ये कहा करता था, कहता था नवाज शरीफ सड़कों पे आकर सवाल करता है कि मुझे क्यों निकाला। उसे तो इल्म था कि किसने और क्यों निकाला, मगर कौमी हुकूमत 16 माह की जो कौमी हुकूमत थी उसमें एक नौजवान लीडर भी उस कौमी हुकूमत का हिस्सा थे। उन 16 माह में उनको इल्म था कि नवाज शरीफ को क्यों निकाला, मगर 16 माह गुजरने के बाद, हुकूमत ख़त्म होने के बाद शायद उनको भूल गया है कि उन्हें नवाज शरीफ को क्यों निकाला। तो फिर उन्हें शायद पूछना पड़ेगा मोहतरमा
بے نظیر بھٹو شہید جنہوں نے میثاق جمہوریت کیا تھا اور اس میں تمام دونوں طرف سے اعتراف آئے تھے کہ کس طرح نکالا جاتا ہے اور کیوں نکالا جاتا ہے، تو آج اگر وہ یہ سوال کرتے ہیں تو شاید اس میں وقتی طور پہ ان کو اطمینان ہو کہ میں کوئی بیانیہ بنا رہا ہوں، مگر ان کو یہ علم رہنا چاہیے جو یہ سوال کرتے ہیں کہ ووٹ کا تقدس، ووٹ کی بے عزتی کی گئی اس لیے میں الگ ہوں، تو ان کو علم ہونا چاہیے کہ ذوالفقار علی بھٹو ووٹ کی عزت کے لیے گئے تھے اور پھانسی چڑھ گئے تھے۔ پھر ان کے علم میں یہ بات ہونی چاہیے کہ نواز شریف نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا تھا تو ہائی جیکر بن گئے تھے۔ ان کو یہ علم ہونا چاہیے کہ سی پیک دینے کی وجہ سے، پاکستان میں خوشحالی دینے کی وجہ سے نواز شریف تاحیات نااہل ہو گئے تھے۔ ہاں ایک چیز رہ گئی جس کا انہی عدالتوں سے فیصلہ یا ایک جملہ ضرور آنا چاہیے کہ 2017 کے جو کردار تھے، جو منصوبہ سازی اس وقت جن جن لوگوں نے کی، انتقام میں اتنے اندھے تھے کہ 5 سال کسی بڑے سے بڑے جرم کی سزا 5 سال نااہلی ہوتی ہے، مگر بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ تاحیات جو نااہل کر دیا گیا۔ دنیا میں کوئی ایسا قانون نہیں ہے، مگر یہ بتا دیں کم از کم انہی کل جہاں سے فیصلہ آیا انہی عدالتوں سے، انہی عمارتوں سے، کہ کیا وجہ تھی؟ صرف پاکستان کے اندر سے منصوبہ بندی تھی یا پاکستان کو خوشحال نہ دیکھنے والی وہ قوتیں جو پاکستان کے باہر سے کام کرتی ہیں ان کا کتنا حصہ تھا، تاکہ لوگ کھلے ذہن سے، صاف ذہن سے 2024 کے انتخابات میں جائیں اور اپنی پسند کی جماعت کا چناؤ کر سکیں۔ یہ ضرور ہم کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ 8 فروری 2024 کے انتخابات میں کوئی جنرل فیض، کوئی جنرل باجوہ، کوئی جسٹس ثاقب نثار، کوئی جسٹس کھوسا، کوئی جسٹس بندیال نہیں ہوگا، بلکہ 25 کروڑ لوگ آزادانہ اپنی عدالت لگائیں گے اور اپنا بڑا فیصلہ نواز شریف کے حق میں دیں گے۔